साहब आप इस वक्त सीएम से ज्यादा अपने आप को ताकतवर समझते हैं, तो इस लैंड कंपनसेशन की अगर रिवाइज करके बढ़ाने की कोई गुंजाइश थी तो दौरे सीएम के दौरे पर आपको मैंने कई बार उनके पहलू में देखा है। क्या कभी आपने यहाँ पर रूपकी अस्पताल के मुतासिरीन की बात सीएम के मुंह पर कर दिया? क्या आपने कभी सीएम साहब से पूछा ये हॉस्पिटल है, इनका मैं मुख्तार बना हूं तो इनकी मुख्तारी मेरे पर लाजिम करता है कि मैं सवाल करूं कि यहाँ के कंपनसेशन की वजह से शिगर के 75,000 आबादी मुश्किलात के शिकार है। सीएम साहब आप इसको हल करें, आप इसको हल करें। कभी आपने सीएम साहब से ये सवाल किया? आगा साहब नहीं किया। आपके कहने पर बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर जिला बदर हो सकते हैं, तो ये डीएच का अस्पताल बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। आगा साहब आगा साहब मैं समझता हूँ आप मसले को हल कर सकते हैं, लेकिन आप हल की तरफ नहीं बढ़ रहे हैं। आप महज बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। मैं आगा साहब से गुजारिश करता हूँ, हम आपके सिपाही हैं, हम आपके मजलूमों के साथ देने पर हम आपके साथ हैं, लेकिन अस्पताल को गैर जरूरी ताखीर करेंगे तो हम शदीद रद्द-ए-अमल देंगे। अस्पताल का यहाँ बनना हमारी जिंदगी और मौत का मसला है। हम जान देंगे, हम माल कुर्बान करेंगे, लेकिन हॉस्पिटल को यहाँ से जाने नहीं देंगे। आप मुतालिबात लेकर सीएम के पास चले, हम यहाँ धरना देंगे। आप मुतालिबात लेकर सीएस के पास चले, हम यहाँ धरना देंगे। लेकिन अगर आप बंद कमरों में सिर्फ यही कहेंगे कि हम मुतासिरीन के साथ हैं, हम भी मुतासिरीन के साथ हैं, क्या आप समझते हैं कि डिप्टी कमिश्नर साहब इस मसले को एक रात में हल कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, आपको पता है। लेकिन आप इस काम को लटकाना चाहते हैं, टालना चाहते हैं, लेकिन हम इन आखिरी आर्गू को नहीं मानते। हम जायज मुतालिबात के हल होने के बाद डिप्टी कमिश्नर के साहब के साथ पुश पर खड़े हैं और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को तकमील तक पहुंचाने में हम डिप्टी कमिश्नर के साथ खड़े हैं। तो मेरी आज डिप्टी कमिश्नर साहब से गुजारिश है कि आप तशरीफ लाएं और अपनी वजारत है। गवर्नमेंट जो है वो होती ही आवाम के लिए है और आवाम के माँ बाप का रोल अदा करती है। मैं बिल्कुल वाज़ह करता चलूँ कि जो मुतासरीन हैं DHQ के, उनके तमाम जो जायज़ मुतालबात हैं वो हम जब से मैं आया हूँ हम मानने को तैयार हैं और हम मानेंगे भी इंशाअल्लाह ताला। उसमें नंबर 1 उनका रेट है, बिल्कुल अभी जो आज का प्रिवेलिंग रेट है वो उनको मिलना चाहिए। इंशाअल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे। इस पे वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान और आपके जो मिनिस्टर हैं राजा आज़म साहब, ये दोनों ऑन बोर्ड हैं और कमिश्नर बल्तिस्तान ऑन बोर्ड हैं और तीनों ने इस चीज़ की जो है वो प्रॉपर मुझे गारंटी दी है, श्योरिटी दी है कि इनको न्यू रेट्स मिलेंगे। उसके बाद नौकरियों का है, तो जिस तरह हॉस्पिटल बनेगा तो 104 की नौकरियां वैसे ही यूनियन काउंसिल के लेवल की होती हैं, यूनियन काउंसिल से बाहर नहीं जाती। तो ये भी नौकरियां जो हैं डेफिनेटली ये लैंड ऑनर्स होंगे तो इनको तरजीह बुनियादों पर इनको दी जाएगी, बट तमाम कोडल फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के बाद जो गवर्नमेंट की कोडल फॉर्मेलिटीज़ होती हैं। अभी बात करते हैं हम इस पे कि ये प्रोजेक्ट कितना अहमियत का है। आप सबको पता है 6 साल से ये प्रोजेक्ट जो है वो इल्तवा का शिकार है। इंशाअल्लाह ताला गवर्नमेंट बिहाफ पे, इंतज़ामिया के बिहाफ पे मैं आपको श्योरिटी देता हूँ, आप रिलैक्स होकर घरों में जाएं। हम मुतासरीन के साथ मिलकर उनकी तमाम जायज़ मुतालबात पूरे करते हुए, उनको एतमाद में लेते हुए इंशाअल्लाह ताला ये प्रोजेक्ट बनाएंगे, अभी ही बनाएंगे, इधर ही बनाएंगे। जज़ाकल्लाह। डिप्टी कमिश्नर साहब शिगर के इंतहाई मशकूर है कि इन्होंने मुतालबात की हल की यकीन दहानी की। मैं डिप्टी कमिश्नर साहब से गुजारिश करना चाहूँगा कि इसके बाद जो गवर्नमेंट की कोड फॉर्मेलिटीज होती हैं, अभी बात करते हैं हम इस पे कि ये प्रोजेक्ट कितना अहमियत का है। आप सबको पता है 6 साल से ये प्रोजेक्ट जो है वो इल्तवा का शिकार है। इंशाअल्लाह ताला गवर्नमेंट बिहाफ पे, इंतज़ामिया के बिहाफ पे मैं आपको श्योरिटी देता हूँ, आप रिलैक्स होकर घरों में जाएं। हम मुतासरीन के साथ मिलकर उनकी तमाम जायज़ मुतालबात पूरे करते हुए, उनको एतमाद में लेते हुए इंशाअल्लाह ताला ये प्रोजेक्ट
بنائیں گے، ابھی ہی بنائیں گے، ادھر ہی بنائیں گے. جزاک اللہ. تھینک یو سر. جو بات کرنا ہے وہ سوچ سوچ بات کرو، عوام کو سمجھو. یہاں پر سفر میں ہمارے یہاں پہ ایک چیز کا بار بار ذکر کیا تھا کہ بیرونی مداخلت کیا ہوتا ہے؟ بیرونی مداخلت کس لیے ہوتا ہے؟ کہ یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ علاقہ شگر میں ایسے معاملات کو حل کرنے کا کوئی ایسا نمائندہ ہی نہیں ہے. بے شک. اگر شگر میں کوئی بابصیرت آدمی ہوتے، نمائندے ہوتے، علماء ہوتے تو یہ 1 گھنٹے کے اندر حل ہونے والا مسئلہ تھا. بے شک. اور ادھر جو پوری عوام کو بتا ہوا ہے کہ ہر بار کہہ رہے کہ ہم نے ادھر بھی پروٹیسٹ کیا، کہتے ہیں جی انتظامیہ بذات خود میں اس سے پہلے جس کے بننے گیا تھا اس نے ٹھیک کہا تھا کہ ہم بہت جلد اس کو کہنا مکمل کریں گے، موڑ کو ہم سیدھا کریں گے. تو لہٰذا ڈی سی صاحب جو ہم سب کا یہی مطالبہ تھا کہ یہاں پہ آ جائے، اپنے تاثرات کا اظہار کرے اور عوام کو اعتماد میں لے لے. تو میں ان کلمات کے ساتھ گزارش چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ذلیل ہوں، یہ سماج جہل کی زد میں ہے، یہاں بات کرنا حرام ہے. ماشاءاللہ. بے شک. محترم جناب ڈپٹی کمشنر صاحب شیگر، ہم آپ کو عوامی طرف رکھتے ہوئے اس احتجاجی ریلی میں بذات خود بنفس نفیس تشریف لانے پر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. تو میں سمجھتا ہوں یہ یقیناً یہ احتجاج وہاں اسسٹنٹ کمشنر تھے، اس دورانی میں تکمیل کے آخری مراحل میں تھے. تو آج کئی دنوں سے یعنی کہ کئی اس کے مذاکراتی ادوار چلے، لیکن ہاسپٹل کے تعمیر یا سنگ بنیاد جو ترقیاتی منصوبے ان کو فوراً ان کی سنگ بنیاد رکھ کر کام کی آغاز کا ان عوام کو اعتماد میں لے کر عوام کو بتایا جائے کہ آپ کتنے دنوں میں یہاں کے منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچانے اور سنگ بنیاد رکھنے میں ہم سے مخلص ہے. بے شک. یہاں کے منصوبے شگر کے عوام کا منصوبے عجیب سے بننے والے منصوبوں میں غیر ضروری تاخیر سے عوام میں شدید غم و غصہ ہے. مجھے حیرت ہے جب کوئی بھی پروجیکٹ پھنس گیا ہے تو یہاں شگر سینٹر اور شگر ضلع شگر کے ساتھ ناانصافی ہوتا جا رہا ہے. صوبائی حکومت بھی ٹسمس نہیں ہو رہا ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے اپنے دورے پر خصوصی طور پر ڈی ایچ او ہسپتال کے حوالے سے نوٹس لیا تھا، لیکن اب تک اس ہسپتال کے بارے میں لیے گئے نوٹس کا کوئی آثار انتظامی شکل میں ہمیں نظر نہیں آیا ہے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ڈٹ جائے اپنے حقوق کے لیے، ڈٹ جائے اپنے لیے اور یہاں آئے اور اپنی آرا کا اظہار کرے. ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ فوری طور پر ڈی ایچ او ہسپتال سمیت دیگر تمام وہ منصوبے جو التوا کے شکار ہیں ان کی سنگ بنیاد رکھی جائے. بے شک. عوام کی یہ جمع غفیر اس بات پر غلط کرتے ہیں. اب عوام میں شعور کی بیداری آ چکی ہے. عوام اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. اب تک ضلعی انتظامیہ کی طرف سے کسی قسم کی نگوشیٹ یا مطالبات کے بارے میں نہ پوچھنا بھی لمحہ فکریہ ہے. مجھے امید ہے کہ بہت جلد، اور یہ احتجاج میں یہ بتاتا چلوں کہ جب تک ڈپٹی کمشنر شیگر صاحب یہاں تشریف نہیں لاتے اور متاثرین کو اعتماد میں لے کر ہمیں ڈیڈ لائن نہیں دیتے کہ ہم 3 دن 2 دن جاری رہے گا. تو تمام لوگوں سے لیکن وہاں 170 کلومیٹر چائنا سٹینڈرڈ پر ڈبلیو نے بنا کر عوام کے حوالہ کیا، لیکن ہماری بے حسی کی انتہا ہے
کہ ہمارا جو شیگر روزگردوں کا شاڈوے ہے اس کو بالکل ہی نظر انداز کیا ہوا ہے، اور وہ بھی ابھی تک کسی قسم کی تکمیل کے مراحل میں آنے سے گریزاں ہیں۔ تو مجھے حیرت ہے کہ یقیناً آج کا یہ احتجاج اس چیز کا بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر چمک شیگر روڈ کو بھی پایۂ تکمیل تک پہنچانے کے لیے ڈپٹی کمشنر صاحب عوام کو اعتماد میں لیں، اس کام میں تاخیر کی وجوہات سے عوام کو آگاہ کریں، اور اس کام میں جتنا ہو سکے جلدی پایۂ تکمیل تک پہنچانے کے لیے عوام کی جو گزارشات مطالبات ہیں اس کو زیر غور لائے۔ تمام لوگوں سے گزارش ہے، اور مجھے حیرت دوسری طرف یہ ہے کہ یہاں پہ متاثرین کے لیے ہم سب کھڑے ہیں، متاثرین کی مطالبات ہماری مطالبات ہیں۔ اگر متاثرین سمجھتے ہیں کہ وہ